अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहें खुश बात रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर दुख तकलीफ परेशानी मुसीबत से महफूज रखे, आमीन। और आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। आपको मेरी आवाज़ से लग रहा होगा कि मेरा गला ख़राब है, क्योंकि मौसम जो है ना वो चेंज हो रहा है। इस वजह से तबीयत इन दिनों में सबकी ही गड़बड़ चल रही है। तो सुबह में वीडियो नहीं बना सकी, तो रात को ये मैंने की हुई थी रिकॉर्डिंग। आप देख सकते हैं कि जो सूरत आप लोगों के सामने आ रही है और जो निकाह पोश हसीना इसके साथ है, ये इसकी सगी कज़न है। और काफ़ी टाइम के बाद इन लोगों का आपस में ये हुआ है कि लाइव आए और इनका आपस में रजीनामा हो चुका है। सिर्फ ये लोग आप लोगों को बताते नहीं है। इंशाल्लाह इनकी सारी बातें मैं आप लोगों के साथ करूंगी। सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जाते जाते सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो मैं इन लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि इन लोगों को खुदा का डर नहीं है। खुदा से ये लोग नहीं डरते हैं, लेकिन अपने सब्सक्राइबर से इस वजह से डरते हैं कि अगर उन लोगों को हमारे झूठ की हल्की सी भी रमक उनके कानों में पड़ गई ना, तो वो हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देंगे और हमारा ये जो बेगैरती का ठिया लगा हुआ है ना, ये वाला ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल जिस तरह से आजकल डॉक्टर अफान कैसर कह रहे हैं कि व्लॉगर जो है ना, फैमिली व्लॉगर्स, वो बेगैरती और बेहयाई फैलाते हैं। इसके अलावा उनका और कोई काम नहीं होता है दुनिया को दिखाना। जिस तरह से आजकल ये औरतें अपना आप दिखा रही हैं, यहाँ पे इनके मर्द भी बैठ सकते हैं, वो भी यहीं पे आगे टैप टैप कर सकते हैं, लेकिन इन औरतों को अपने आप को दिखा कर लोगों से पैसे लेने, बेहयाई बेशर्मी, ये बेशर्म और बेहया औरतें फैलाती हैं। और जब रिएक्शन वाले इन पे रिएक्शन करते हैं ना, तब इन लोगों को बहुत ज़्यादा आग लगती है। तब इन लोग बस ये करती हैं कि जाएं पुलिस स्टेशन, जाएं FIA में जाएं और इन रिएक्शन वालों के ख़िलाफ़ केस करें। इनको हम लोग करें कि मुँह बंद इनके करवाएं, इनके चैनल ख़त्म करवाएं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी एक किस्म का जहाद का ये रखा है ना काम, और इंशाल्लाह ये जारी हम रखेंगे। आप जैसे गिद्दड़ बबकियों से हम लोगों की जूती भी नहीं डरती है। आप लोगों की औकात ही क्या है। 2 टके की औरतें, 2 टके से भी है, 2 कौड़ी की औरतें, बेहिजाब बेशर्म औरतें, जिनका सिर्फ और सिर्फ काम यही है अपने आप को लोगों के मर्दों को दिखाना, सुबह से लेकर शाम तक गैर मर्दों के साथ बातें करना, उनसे मैसेजेस पे करना, उन पे वीडियोस कॉल पे करना, सुबह सुबह उनको अपनी वीडियो बना के भेजना कि आप लोग काम पे जाओगे, पहले हमारा दर्शन कर लो, हमारी सूरत देख लो, आपका अच्छा दिन गुजरेगा। क्योंकि जिस तरह की बेगैरतियाँ बेहयाइयाँ हम फैला रही हैं ना, और आके यूट्यूब पे हम लोग गंद बिछाती हैं, हम लोग टिकटॉक पे आके लाइव करती हैं, वहाँ पे आके लोग हमारे लिए क्या क्या कमेंट्स करते हैं। हम लोग जो है ना बेशरम इब्ने बेशरम है। हम लोगों के लिए जो मर्ज़ी कोई कह ले, हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम लोगों का जो धंधा बंद करवाने की कोशिश करते हैं ना, हम लोग उनका मुंह बंद करवाने की कोशिश करते हैं। तो मैं उनके लिए ये कहती चलूँ कि आपकी ये भूल है, क्योंकि जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। और अल्लाह का हम लोग ये वाला काम जो है ना वो हक और सच का कर रही हैं। बुराई को इंशाल्लाह हमने ख़त्म करना है। आप जो मर्ज़ी कर लो, जहाँ भी जाओ, जिधर दौड़ो, आप लोगों का कुछ भी नहीं बनने वाला। दूसरी बात यह है, ये जो आपके सामने से साबरा और सुमेरा हैं, ये दोनों सगी कज़न हैं, चाचा साथ और ताया साथ आपस में बहनें लगती हैं। ये जब घर से भागे भगोड़ी गई थी तो इन लोगों को आप लोगों को पता था कि ये इनकी जो इसकी बहन है वो इन लोगों की भाभी है, और उसने भी इसके साथ ख़त्म कर दिया था ताल्लुक़ वास्ता। उस टाइम वसीम का निकाह सोनिया से हुआ था, ज़ाहिर बात है वो उनका ही साथ देना था, तो इसके साथ सब ने ख़त्म कर दिया था। अब उन दोनों का ख़त्म हो गया, आपस में बेगैरती हैं, जो भी शर्मियाँ उन लोगों ने दिखाई हैं वो ख़त्म हो गया। और अब इन दोनों का आपस में हो गया लाइव में आके टाकरा, जिस तरह डेली रूटीन वाली का और उसकी जो बहन है असगर भाई की जो अंकल की बीवी है, वो आपस में राज़ी हुई थी लाइव आके। अब ये टिकटॉक लाइव आके कितने घरों को जोड़ रहा है, कितने रूठे हुओं को मना रहा है। रात भर इन औरतों को बिठा देती, इनके मर्द वाली वारस इनका होता नहीं है, लावारस ये औरतें। कल किसी ने इसकी साबरा की वीडियो में इसकी ब्रॉड में आके ये कमेंट्स किया था कि जो तुम्हारा हस्बैंड नदीम, वो तुम्हें काम नहीं करवाता था, वो तुम्हारा एहसास नहीं करता था,
وہ تمہارے ساتھ دکھ سکھ شیئر نہیں کرتا تھا، لیکن یہ جو جاوید ہے نا یہ سب کچھ کر سکتا ہے، کام وغیرہ بھی دھندا کر سکتا ہے، تمہیں آگے کسی نے یہاں پہ ڈبل ٹیپ کے لیے بھیک مانگنے کے لیے کیوں بٹھا دیا؟ اور اس بات کو لے کر اس کو بہت زیادہ غصہ آیا۔ آج اس کی ویڈیو کا ٹائٹل اسی کمنٹ پہ ہے جس میں کسی نے اس کو کہا تھا، اور یہ بھی کسی نے کہا تھا کہ تم ایک ماں اور تمہاری بیٹی چینل بنا کے بیٹھی، اگر تم ماں اتنی اپنے بچوں کی وفادار ہوتی تو آج تمہاری بیٹی اس طرح سے حرکتیں کرتی ہوئی نظر نہ آتی۔ ایمن کو دیکھو، ایمن کی کیا حرکتیں، ایمن کو دیکھ کر کوئی بندہ کہہ سکتا ہے کہ چھوٹی سی بچی ہے۔ ان لوگوں کی پرورش جو عورت کر رہی ہے نا ڈائم، جو اپنے گھر کھا کے آ گئی ہے اور اب 10 گھر اور کھائے گی، وہ ان بچیوں کو الٹا گائیڈ کر رہی ہے۔ سماویہ پہلے والا سماویہ ولاگس والا چینل ابھی تک چل رہا ہے، اس میں ایڈ بھی آ رہے ہیں، وہ چینل بہت جلد سیل ہونے والا ہے اور اس چینل کو سیل کر کے وہ ندیم کی شادی میں لگائیں گے۔ اب سماویہ لائف والا چینل بن گیا ہے، جس طرح سونیا لائف والا چینل ہے اسی طرح سماویہ لائف والا چینل بن گیا ہے۔ ان بچوں کی تعلیم و تربیت پہ کوئی فوکس نہیں ہے، وہ کیا کرتی ہیں، ان کو کوئی گرہستی سکھائیں، کچھ کام دھندا سکھائیں، ان کو تمیز سکھائیں، لیکن نہیں۔ جس طرح سے یہ بل بتوڑی ناساں چوڑی یہ اپنے گھر سے ادھر آ گئی ہے نا یہ تونیا، اسی طرح یہ اپنی ان بدیچیوں کی تربیت کر رہی ہے۔ دن بھر رکشے میں بیٹھ کے جاتی ہے، کبھی کسی غیر مرد کے ساتھ جاتی ہے، وہاں پہ باتیں کرتی ہے، اور جس مقصد کے لیے جاتی ہے وہ بھی پتہ ہے ہمیں، تو بہت جلد آ جائے گا، اس کو بھی چاند نظر آ جائے گا۔ اور یہ بھی ہے کہ اس کی بھول ہے کہ وہ کسی کے لیے کرے گی، اس کے لیے کوئی نہیں کرے گا، بہت جلد اس کو بھی چاند نیا نظر آئے گا۔ تو اتنی یہ بے غیرت سی عورتیں نا کہ ان کو اگر کوئی بندہ روکے ٹوکے نا، ان کی اصلاح کے لیے کوئی ویڈیو بنائے نا، تو یہ کہتی ہیں کہ ہمیں کیوں ایسا کر رہے ہیں، ہم لوگوں نے تو اور بھی شرمیاں دکھانی ہیں، ہم لوگوں نے تو اور اپنے منہ کالے کرنے ہیں۔ اس نے کس کس کے ساتھ نہیں کیا، جس کے ساتھ اس کی سونیا ٹیکسٹ میں وہ کرتی تھی، وہاں پہ ٹیکسٹ انسٹا پہ کرتی تھی، اس کے علاوہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا تھا، اس کے علاوہ عاشم کے ساتھ جو اس نے کیا تھا، گل کھلائے تھے، جس کا ہاتھ پکڑا تھا، جو اس کے بازو پکڑ کے وہ گھومی تھی، جو اس کے لیے عید کے گفٹ آئے تھے، وہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے۔ اب وہ عورت مظلوم بننے کا ڈرامہ کرتی ہے، کبھی وہ طلاق کے لیے روتی ہے، کبھی اس کو وسیم یاد آ جاتا ہے، کبھی وہ وسیم کو جانتی بھی نہیں ہے، وہ گل چھڑے اڑاتی ہے۔ اس طرح کی یہ عورتیں، اب یہ نقاب پوش سینے کی اس سے گیا راضی نامہ صلح ہو گئی ہے۔ اب در پردہ یہ لوگ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سبسکرائبر ہیں جو صبرا کو ناپسند کرتے ہیں وہ ہمیں چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ دیکھیں اب ان کا یہ بھی صلح ان کی ہو گئی ہے کہ بچے یہ نانی کے گھر آتے ملنے کے لیے، ان دونوں کا آپ جھوٹ سمجھیں۔ دیکھیں کہ دادا دادی بھی تیار کر کے بچوں کو بھیجتے تھے نانا اور نانی کے گھر، اور یہ عورت بھی ماں کے گھر آ جاتی ہے، وہاں پہ یہ بچوں سے کرتی ہے ملاقات لوگوں کے لیے، اور ویوز کی خاطر یہ عدالت بھاگ جاتی ہے، وہاں پہ ویڈیو وغیرہ بنا کے اگر اتنی ہے پہلے یہ وکیل کو بھی دکھاتی تھی، اب وکیل کیوں نہیں ویڈیو میں آتا، اب وکیل کیوں نہیں ڈیٹیل بتاتا اس کے کیس کی سب تک ہے، کتنا رہ گیا ہے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ اب یہ کوئی بھی ڈیٹیل دے رہی ہے، صرف وہاں پہ ویڈیو بنانے جاتی ہے، صرف وہاں پہ ویوز لینے جاتی ہے، جس طرح سونیا لوگ کرتے ہیں، بچے آج کدھر جا رہے ہیں، بچے آج پھوپھو کے گھر جا رہے ہیں، بچے جاتے ہی ماں سے ملنے کے لیے۔ تو یہی باتیں شیئر کرنی تھی، آج زیادہ بات نہیں کر سکتی، میرا گلا بہت زیادہ خراب ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ملاقات ہوگی آپ کے لیے۔ بہت زیادہ دعائیں، بہت زیادہ شکریہ آپ لوگوں کی سپورٹ کا، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔